अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वसीम राजपूत ला लाइव्स ऑनलाइन में हाजिर खिदमत है। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है अदालत दीवानी, यानी कि सिविल अदालत की डिग्री पर अमल दरामद करने के लिए रेवेन्यू ऑफिसर ड्यूटी बाउंड है। जिस तरीके से दोस्तों सिविल कोर्ट से जब कोई भी डिग्री, कोई भी केस की, सिविल केस को डिग्री, जब केस डिग्री हो जाता है उसमें जो रेवेन्यू, जो अदालतें होती हैं, रेवेन्यू ऑफिसर्स होते हैं, एडीसीआर, असिस्टेंट कमिश्नर, कमिश्नर, कलेक्टर, ये सभी जो अदालतें, दीवानी अदालत से डिग्री ली जाती है उस पर अमल दरामद करना के लिए वो ड्यूटी बाउंड है। अगर वो ऐसा नहीं करते तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई कर सकते हैं, कंडेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर सकते हैं। ये 2021 CLC 689 पेज है। इसमें मजीद दोस्तों मैं आप बताना चाहता हूं कि रेवेन्यू अदालतें सिविल अदालतों की डिग्री पर इंतकाल करने की पाबंद हैं, ड्यूटी बाउंड हैं। डिग्री चाहे कितनी ही पुरानी क्यों ना, कितनी ही ओल्ड क्यों ना हो। 2008 SCMR 1621, 2008 SCMR 1658। दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ये जजमेंट्स हैं, वेरी इंपॉर्टेंट्स हैं। एक मेरा एक केस था, उसमें से मैं गया हूं तो वहां पे सेम इस तरह सिविल कोर्ट से डिग्री हो गया था केस। उसके बाद पार्टी उसके खिलाफ चली जाती है एपलेट कोर्ट में, वहां से भी उनके खिलाफ खारिज हो जाती है। फिर वो मुखालिफ पार्टी चली जाती है हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट से भी डिसमिस हो जाती है। फिर उस पार्टी को चाहिए था कि वो सुप्रीम कोर्ट जाते। अब होता क्या है, वो दोस्तों कमिश्नर के पास चली जाती है। अब कमिश्नर साहब क्या करते हैं, उसमें से स्टे दे देते हैं। ये नहीं देखते कि उस केस के मतलब के सिविल कोर्ट से केस डिग्री हुआ पड़ा है। अब उसके बाद उस पर अमल एडीसीआर साहब ने अमल कर दिया, कानून के मुताबिक अमल करके इंतकाल करो कर दिया। अब दूसरी पार्टी ने जाकर कमिश्नर साहब ने स्टे दिया। अब किस कानून, वो टोटली उसने जो काम किया था इलीगल था, गैर कानूनी किया था, नल एंड वाइड किया था, वो बनता ही नहीं था। लेकिन उन्होंने स्टे दिया, यानी कि सिविल कोर्ट को, दीवानी अदालत को सुपरसीड कर दिया, एपलेट कोर्ट के जो आर्डर को सुपरसीड कर दिया, हाई कोर्ट का जो आर्डर उसको सुपरसीड कर दिया। लेकिन उसमें मैं बहस की, अल्हम्दुलिल्लाह ये डीजी खां में मेरा केस था, अल्हम्दुलिल्लाह मैं गया तो अल्लाह ताला ने उसमें कामयाबी से हमकिनार किया। अल्लाह का शुक्र है, मैं उस केस में विन किया। अब इसमें जजमेंट एक और भी है दोस्तों, रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की जो है, इसमें जजमेंट्स पास्ड बाय द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और बाइंडिंग अपॉन द subordinate courts of the state in case of failure of such implementation, strict action to be taken against such judicial officer। ये जजमेंट है दोस्तों PLD 2021 सुप्रीम कोर्ट 761, वेरी इंपॉर्टेंट जजमेंट है। इसी जजमेंट के अंदर दोस्तों कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का सी, इस जजमेंट में आप जाएंगे तो वहां पे सी देखेंगे, सी में जाकर कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान की आर्टिकल जो है 189, वो क्या कहता है, जजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बाइंडिंग ऑन ऑल कोर्ट्स, ट्रायल कोर्ट्स मस्ट इंप्लीमेंट जजमेंट of the Supreme Court in letters and spirit, and as the same was binding on them in term of Act 189, ये आर्टिकल दोस्तों का ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान, filing or refusing and follow and implement clear and categorical judgments and the order of the Supreme Court of Pakistan could contain serious penal consequence for judicial officers। PLD 2021 सुप्रीम कोर्ट 761। अब दोस्तों इसमें आर्टिकल जो है 189 भी सुप्रीम कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान जो है उसका वो भी यही कह रहा है कि वो इसके में या इनके बाउंड है, और ऑफिसर जो है वो उनका फर्ज है, वो इन कोर्ट के जो जुडिशियल ऑफिसर हैं, तो जब भी कोई सिविल कोर्ट का ऑर्डर आ जाता है, जब केस डिग्री हो जाता है, उसके इंतकाल जो है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन, उसको फौरी तौर पे उस पर वो ड्यूटी बाउंड है, उसको करें।
اگر کوئی آفیسر ایک میں بتا دوں، اگر جیسے میں نے آپ کو بتایا جو میرا کیس تھا اس میں کیا ہوتا، کمشنر نے اس کے باوجود سٹے دے دیا. اب اس میں کیا ہو گیا، سول کورٹ، ایپلر کورٹ، ہائی کورٹ، جتنے آرڈر ساتھ لگے، پھر اس کے بعد ڈائریکشن بھی لے لی گئی ملتان ہائی کورٹ سے، تو وہ بھی ساتھ لگا دی گئی. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سارا کرنے کے بعد اب اگر وہ نہیں اس میں کیا ہونا تھا، کنڈیمپٹ کورٹ لگ سکتی تھی. اگر اس نے یہ اس طرح کا فیل کیا ہے، اس طرح کا سٹیپ لیا ہے، عدالت کو سپرسیڈ کیا ہے، سپورڈینیٹ کورٹ ہے وہ، اور انہوں نے سول عدالت کا جو فیصلہ اس کو سپرسیڈ کر کے اس پر سٹے دے دیا، تو وہ نل اینڈ وائڈ ہے، غیر قانونی ہے، اور اس طرح کے آرڈر کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اور اس نے قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا ہے، اور وہ توہین عدالت کا مرتکب ہوگا. جوڈیشل آفیسر جو بھی ہوگا، ریونیو آفیسر ہو. تو دوستو یہ انتہائی ویری امپورٹنٹ ججمنٹ تھی کہ ریونیو عدالتیں سول عدالتوں کی ڈگری پر انتقال کرنے کی پابند ہیں، ڈگری چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو. اب وہ یہ نہیں کہا جو ہم نہیں کرتے، آپ ان کے خلاف فوری توہین عدالت لگا سکتے ہیں، کنڈیمپٹ فورٹ لگا سکتے ہیں. یہ ویری امپورٹنٹ ججمنٹ تھی، اور ان کی وجہ سے الحمدللہ میں اپنے کیس میں سے کامیاب ہوا. اللہ تعالیٰ نے مجھے کامیابی دی، میں اللہ کا شکر گزار ہوں. اور دوستو آپ سب کی دعاؤں کا شکر گزار ہوں. آپ سب نے میرے جب کیس کے لیے آپ لوگ دعائیں دیتے رہتے ہیں، مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، کامیابی عطا فرمائے. اور دوستو ایک چیز میں بتا دوں، اس لیکچر کو آگے شیئر کیا کریں. بہت زیادہ اس طرح کے کیسز ہیں کہ آپ عدالتوں سے لوگ عدالت ڈگری کروا لیتے ہیں، اور اس کی عمل درآمد کروانے کے لیے یہ جو ریونیو آفیسر ہوتے ہیں یہ ان پر عمل درآمد نہیں کرتے، اور اپنے اس کیس کو لنگر آن کرتے رہے. آپ اس کے خلاف باقاعدہ طور پہ عدالت سے، ہائی کورٹ سے ڈائریکشن بھی لے سکتے ہیں. پھر ان کے خلاف اگر وہ نہیں مانتے، آپ ان کے خلاف کنڈیمپٹ آف کورٹ بھی لگا سکتے ہیں. اب اتنی زیادہ میں نے ججمنٹ بتا دی ہیں. 2008 SCMR 1621، 2008 SCMR 1658، 2021 CLC 689، پھر PLD 2021 سپریم کورٹ یعنی کہ SC 761. یہ اتنی ان کو لازمی اسٹڈی کریں. یہ تو میں نے اس میں سے جو چھوٹے چھوٹے جو سرسری باتیں تھیں میں نے وہ بتا دی. یہ اسپیشلی دوستو وہ جو میرے دوست فریش جو پریکٹس میں آئے ہیں لا میں، ان کو چاہیے کہ یہ جو میں نے ابھی بتائی ہیں ججمنٹ، ان کو لازمی وہ اسٹڈی کریں، ساری کو پڑھیں، تاکہ ان کے علم میں بھی اضافہ ہوگا. اور ویری امپورٹنٹ ہے، اور جیسی آتی رہتی ہیں ججمنٹس ان کو دیکھیں آپ، تاکہ اس میں سے ہیلپ بے تحاشا بہت زیادہ ان کو ہیلپ ملے گی، اور وہ اپنے کیس کو ون کرنے میں بہت زیادہ ہیلپ فل ہوگا یہ معاملات جو ہیں کیسز وغیرہ. تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جہاں رہیں سلامت رہیں. السلام علیکم.